वालेकुम दोस्तों की हाल है ठीक हो उम्मीद करना तुम ठीक हो सो मैं ठीक हाँ। तो दोस्तों साढ़े गाँव चो जलूस जरा रवाना हो गया तो जलूस सारे अगे चौक जाते हैं उत्थे जलूस सारे इकट्ठे होंगे। उस तो बाद फिर अस अगे शहर जलूस पहुँच आए हैं। इस साइड तो जलूस आ रहा है तो इस साइड तो जलूस आना है, बाकी सारे चौक जलूस इकट्ठे हो गए। इस साइड तो जलूस आ रहा है। और ठीक हो हाथ मिलाओ, हाथ मिलाओ भाई, हाथ मिलाओ, हाथ मिलाओ, सीधा सीधा हाथ मिलाओ। बस मोटरसाइकिल वेखते हैं कितनी मोटरसाइकिल भी आज मिल गई है भाई, पुलिस वाले भी हैं, सिक्योरिटी मिल गई है तो काफ़ी आज माहौल बे संजय दाद भी मोटरसाइकिल की वीडियो खसूसी वीडियो बनानी है। संजय दाद दे मोटरसाइकिल की बहुत खर्चा हो गया। संजय दाद दे मोटरसाइकिल से कितना खर्चा हो गया, माहौल बना दिता ऐसे इस्तेमाल करें सो दूजी साइड तुसा छोड़ दे सो हर आमन वाले वास्ते अल्लाह पाक तकसीयत दे की 35 36 37 का जलूस आना जी। इस साइड तो ਉਹਦੇ इंतजार खलोते हैं तो बाकी जलूस तो अगे चला गया 34 ਚੱਕ ਦਾ तो 35 36 37 के इंतजार खलोते हैं। हम काफ़ी आज लेट होगी, अगे तो काफ़ी टाइम नाल पहुँच जाना ही, आज लेट होगी। दोस्त ही सारे खड़े ने इंतजार, बाकी सिक्योरिटी पुलिस वाले ही पीछे खड़े तो बस सारे जेडे कारी साहब और वो भी इंतजार खड़े ने, उन्होंने इंतजार पता नहीं क्या मसला जल्दी पई एक साइड छोड़ो भाई, सारा जुलूस कवरेज चासी उस तो बाद जुलूस रवाना कर सो और मेहरबानी करके एक साइड इस्तेमाल करनी है, दूसरी साइड पे हर किस कोशिश नहीं करनी। और मोटरसाइकिल हजरात तुम मेहरबानी करके अगे जुलूस कदम की भी कोशिश नहीं करनी, अगे ना निकलो यार, चलो बनो। गंजा ये देख देख लग रही अपने घर फ्रंट कैम मिट्टी बहुत है काफी यार जवाब का माहौल दिखा देता हूँ। हाँ वे बता रहे हैं कैमरा इधर वेख इधर वो मंडी मंडी आज हम लोग पाई बता किसने यार मोटा पजामा वेखो जी। मजीद इसके रसूल में इजाफा फरमा, जो अहबाब चल कर आए उनका चल कर आना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा, कदम कदम पर नेकियां नसीब फरमा, तमाम आलम इस्लाम की खैर फरमा, हमारे मुल्क पाकिस्तान की खैर फरमा, इस्लाम का बोलबाला फरमा, दुश्मनान इस्लाम का मुँह काला फरमा, बकाया जिंदगी इस्लाम पे मौत ईमान पे अता फरमा, मरते वक्त कलमा तय्यबा नसीब फरमा, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत नसीब फरमा, जब बैतुल्लाह की साथ नसीब फरमा, दरे रसूल की हाज़िर
نصیب فرما یا اللہ میلاد مصطفیٰ کا صدقہ جو بیمار ہے شفا عطا فرما جو پریشان حال ہے پریشانیاں دور فرما جو بے روزگار ہے رزق حلال عطا فرما جو قرضدار ہے قرضوں سے نجات عطا فرما جو بے اولاد ہے نیک نرینہ اولاد عطا فرما اولاد والوں کی اولاد کو نیک فرما بردار 5 وقت نمازی سے جب عاشق رسول بنا تمام عشاقان رسول کے عشق رسول میں مزید اضافہ فرما مزید عشق رسول میں اضافہ فرما بقایا زندگی اسلام پہ موت ایمان پہ عطا فرما تمام علماء کے علم عمل میں برکت رحمت عطا فرما جن احباب نے اسٹیج سجائی لنگر پکایا اہتمام کیا کوشش کاوش کی جلوس کی ہماری انتظامیہ کمیٹی جنہوں نے جلوس کو سنبھالا ہے آگے مزید سنبھالیں گے مالک تمام کے کاروبار میں مال و جان میں رزق حلال میں برکت رحمت عطا فرما تمام کی نیک دلی خواہشیں پوری فرما تمام علماء کا سایہ صادر ہمارے سروں پر قائم و دائم فرما تمام علماء کے علم عمل میں برکت رحمت عطا فرما مزید دین مدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين حضرت علامہ مولانا قاری مختار حسین صاحب برون پل سے تشریف لائے ان کو بھی ہم دل کے عطا کرائیں